अस्सलाम वालेकुम, खबरहार में खुश आमदेद। मैं हूँ आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल। ख़वातीन हज़रात, आज शो का आगाज़ करेंगे अपने सेगमेंट गरम हमाम से, और हमें ज्वाइन किया है डमी म्यूज़ियम से दो मुअज़्ज़ज़ मेहमानों ने। फवाद चौधरी साहब की डमी और हसन निसार साहब की डमी हमारे साथ मौजूद है। क्या हाल है आफ्ताब भाई? वेरी गुड, आप सुनाइए। बिल्कुल ठीक। हसन भाई आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक, तुम सुनाओ कैसे हो? बिल्कुल ठीक। कैसा जा रहा है? नया चैनल कैसा लगा? बहुत मज़ा आ रहा है। आई एम एंजॉयिंग एक्चुअली। फ्रीडम है? और जो मुझे फ्रीडम नहीं देगा तो मुझसे क्या एक्सपेक्ट करता है? नहीं, फ्रीडम के मामलात में तो मेरा ख्याल है यू आर सेफ नाउ। थैंक यू। की गल है यार, बर्फ मिल जाएगी थोड़ी जी। तू गुसल खाने च 200 दा बनाना है। ऐज कर जा, मेरी कटिंग कर लवे तो मुड़ तेरे लिआंदा है। की कर रहे हैं बाबे? मैं दरअसल कर रहे हैं दी दूल्हा कटिंग। ਇਹਦੀ दूल्हा कटिंग ना कर, ਇਹਦੀ गला कटिंग कर। बाबा जी की एडू मां चंगा रहे हैं। डर जाता है, थोड़ा सा पीछे भी चला जाता है। डरना ही है भाई, वो जांगली हैगा, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤੇ ਥੁੱਕ ਵੀ ਬੜੀ ਦੂਰ ਜਾਂਦੀ। अस्सलाम वालेकुम। ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਜਨਾਬ? ਰਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਹੈਗਾ ਜੇ? ਫੇਸ਼ੀਅਲ ਕਰਵਾਉਣਾ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਹੈ ਨਾ ਆਪਣੇ ਲੀਡਰ ਦੇ ਜਲਸੇ ਤੇ। लीडर कौन है तुम्हारा? इमरान? ਓਏ ਤੋਬਾ ਕਰੋ ਇਮਰਾਨ, ਉਹਦੇ ਪੱਲੇ ਤੇ ਕੱਖ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਹੁਣ। ਸਾਡੀ ਇੱਕੋ ਹੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪਿਓ ਦਾਦੇ ਤੱਕ। कौन सी? ਪੀਪਲ ਪਾਰਟੀ। ਓਏ ਰਾਜਾ की गल है यार थोड़ी आहा क्या कहने। सुभान अल्लाह। शबनम जी ਤੁਹਾਡੀ ਖਾਤਰ ਹੀ ਨਹਾ ਰਹੇ हैं, फ्रेश हो रहे हैं। ਪਰ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋ ਕਸਮ ਚੁਕਾਉਣੀ ਮੇਰੀ ਖਾਤਰ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਆ। तू कसम चुकानी, मैं अल्लाह माफ करे। शबनम तुम ज़हीन बहुत हो। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ। ਵੇ ਹੁਣ ਤੇਰੇ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾ, ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਐਕਸਰੇ ਹੋਣ ਡੇ। ये क्या हर वक्त तुम इस आलम बरहनगी में रहते हो? आधे चले ना भाजी में आल में बरहना रहते हो ना हर वक्त। ये क्या कमीज तुमने उतारी होती है? 5 साल हो गए ना मैं अंदर है, मैंने को बाहर नहीं ले आ रहा। अब क्या मसला है? पानी तो वाफिर है। पानी वाफर है लेकिन बत्ती नहीं आ रही। और भाजी यकीन करो, बत्ती इस स्टाइल ना आ रही भी बत्ती आउंदी है ते तिबका तिबका पानी आउंदा। एक डब्बा भरदा है ਤੇ ਮੈਂ ਉੱਤੇ ਪਾ ਲੈਣਾ ਤੇ ਬੱਤੀ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸਾਰੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਟੈਂਕੀ ਹੈ, ਲੰਮੇ ਨੇ ਮੁਕਾਈ ਹੈ ਜਾਗੋ ਨੇ। यार क्यों आप इतना पानी क्यों जाया करते हैं? ਭਾਈ 1.5 ਘੰਟਾ ਅੰਦਰ ਟੂਟੀ ਚੱਲਦੀ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਨਹਾਉਂਦਾ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੇ ਕੱਪੜੇ ਧੋਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਵਾਰ ਕਰੋ, ਮੇਰਾ ਫੇਸ਼ੀਅਲ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ, ਮੇਰੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੈ। ਹਾਂ अच्छा जी, टाइम कोई नहीं हैगा ते फेशियल बहुत लंबा काम है। ਤੇ ਮਰ ਜਾਣੇ ਪਹਿਲੇ ਕਿਉਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਹਿ ਜਾ। मेरा ख्याल से तू शेव करानी है। ਸ਼ਰਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਫੀਮੇਲ ਨਾਲ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਆ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸੇਵ ਆਪ ਕਰੀਦੀ। चल तू सुबह चक्कर ला ले। ਇਹ ਬਾਬਾ ਤਿਆਰ ਕਰਨ ਦੇ ਦਬਣਾ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਤੂੰ। मेरी जान ठंडी राख खुसरी दैया। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਮੈਂ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ। आफ्ताब, ये तुमने गौर किया है बत्ती अचानक से गायब हो गई है जिस दिन से इम्पोर्टेड हुकूमत आई है? वाकई ये बात गौर तलब है कि इससे पहले तो सरप्लस थी। वो किधर गई बत्ती सारी? आफ्ताब भाई ये तू जाके उनसे पूछे ना जो उमूर बत्ती के इंचार्ज हैं। अच्छा, ये उमूर बत्ती के इंचार्ज कौन है? ओ वही जो हर चीज के इंचार्ज है यहाँ पे। ओ अच्छा, वो। आफ्ताब भाई अब खुल के बात होगी। देखिए बात सीधी है, काम ने अब रुकना है नहीं, पता चल चुका है। अब मेरा ख्याल है हट धर्मी की रविश हमें छोड़नी पड़ेगी। एक बात पर अड़ नहीं जाते जनाब, अगर एहसास हो जाए गलती का तो यू टर्न ले लेते हैं। हाँ, यू टर्न लेने में कोई हर्ज नहीं। बातें कुछ हैं, सारी दुनिया को पता है। यार छोड़ें आफ्ताब भाई बस। यार क्या कमी है खान को, मुझे बताएं क्या कमी है खान? ओए तो खुल के क्यों नहीं कहते तुम और तुम्हारा खान? और डरते हो किसी से? ओ यार मसलियत कोशी भी कोई चीज है। ओ ये भी अपने हैं, वो भी अपने हैं, सारे अपने हैं। सुंदर सपने हैं। हाँ वाकई ये तो सुंदर सपने, आप सबको अपने कहते जा रहे हैं। अंदर अंदर से पता नहीं क्या। आप खुल के बात करें। ये तमाशा सरे बाजार क्यों नहीं हो रहा वैसे? ओ यार इसमें नुकसान है आफ्ताब, अपना नुकसान है। ਤੁਸੀਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਟੁਰ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ? ਤੁਹਾਡਾ ਡਕਾਰ ਫਸਿਆ ਹੈ। मैनू कह रही है ਕੌਣ ਹੈ ਭਾਈ ਜੀ ਧੌਣ ਹੀ ਅੰਦਰ ਠੁਕੀ ਹੈ? और आराम से बैठो, मैं किसी ट्रांसजेंडर के मुंह नहीं लगना चाहता। ज्यादा चौधरी साहब क्या बात है, बड़ी दुनिया। ਵੇ ਤੂੰ ਵੀ ਚੁੱਪ ਕਰ, ਸੁਣਿਆ ਨਹੀਂ? ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਟਰਾਂਸਜੈਂਡਰ ਦੇ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ। बल्कि सो ने मैनू भी ट्रांसजेंडर बनाता। मैं कह लॉली जी क्या है? क्या कहने यार, राम है मिस्र दा चूहा हुंदा। भाजी मैं एक दिन इन्होंने फोन किया, आवाज बिल्कुल करीना कपूर वाली। शर्म कर, तुम उसे फोन क्यों करते रहे? अच्छा मतलब कि मैं इनू भी फोन ना करा? एक बत्ती नहीं आ रही उतो बंदा इनू भी ना फोन करे। ਵੇ ਗੰਜੇ ਮੇਰਾ ਫੇਸ਼ੀਅਲ ਕਰਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਜਾਵਾਂ ਫਿਰ? मैं तेन कहा ना कल चक्कर ला लेंगे, टाइम नहीं। बाबा जी छड़ दे। बाबा की तितर है इनू छड्डना कोई। ਉਹਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੈ, ਕੱਲਾ ਕੱਲਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਉਹਦਾ, ਜ਼ਰਾ ਧੂਲੇ ਨਾਲ ਸੋਹਣਾ ਮੇਰੇ ਲੱਗੇ। ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੋਣ ਦੇ, ਬਾਬਾ ਆਪ ਤਿਆਰ ਹੋਈ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਲੈ ਤੂੰ ਜਿੰਨਾ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਨਾ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਢਾ ਕੇ ਜਾਣਾ। ਓਏ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਲੌਲੀ ਜੀ क्या है? ਨਹਾਉਣਾ ਜੇ?
ਉਹ ਤੂੰ ਇਨਸਾਨ ਬਣ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਸਮਝਾਣ ਡਿਆ, ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਗਾਹ ਖਰਾਬ ਕਰਦਾ, ਫੇਰ ਉਹੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਜਾਂ ਅੰਦਰ ਨਹਾ ਨੂੰ ਕਦੇ ਨਿਕਲ ਬਾਹਰ। ਉਹ ਨਹਾ ਨੂੰ ਕੇ ਸਾਲਿਆ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਨਹਾ ਲਵਾਂ। वो किससे नहाए, क्या करे, उसे बताओ कुछ। ਅਗਰ ਬੱਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਤੇ ਬਾਹਰ ਆਈ ਜਾਵੇ। 6 ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਅੰਦਰ ਆਇਆ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਚੇਜ਼ਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿਣਾ ਫੇਰ ਬੱਤੀ ਆ ਜਾਂਦੀ। वैसे क्या हो क्या रहा है? मकाफात अमल, ये मकाफात अमल हो रहा है और कुछ भी नहीं हो रहा। आफ्ताब ये तजुर्बेकार जो आगे की कहाँ चला रहे हैं। आज मैं एक मीम देख रहा था जिसमें मौजूदा कीमतों की डिटेल दर्ज थी और नीचे लिखा हुआ था महंगाई का रोना रोने वालों की सजा है, ये अब भुगतें। क्या आप शोर मचाते थे होनराम जी? कितना आसान समझते थे कि इमरान नाअहल है इसलिए महंगाई करता चला जा रहा है। शुक्र है उसकी ये भी रिडेम्पशन हो रही है। जागो, क्या कहते हो आप? आफ्ताब साहब मिफ्ता इस्माइल से पूछे ना, जो कहता है कि जहर खाने को पैसा नहीं है। अच्छा, जहर खाने को पैसा नहीं है और करोड़ों अरबों रुपए के इश्तारात धड़ाधड़ दिए जा रहे हैं कि जी अब वजीर आजम तुर्की जा रहे हैं, अब वजीर आजम वलैत जा रहे हैं, अब UAE जा रहे हैं, और पूरा पूरा फुल पेज अंधाधुंध साफ पता चल रहा है कि ये वो जो फिर सुला देती है उसको हुक्मरान की साहिरी वाला सिलसिला। बल्कि मैं तो समझता हूं कि इसे पैराफ्रेज करना चाहिए कि फिर सुला देती है उसको डॉलरों की साहिरी। और ये सिर्फ मीडिया ही नहीं, हर जगह जहां जहां डॉलरों की खुशबू जाती है, नोट की एक खुशबू होती है ना, और डॉलर की तो बड़ी खौफनाक खुशबू है। इन्हें समझ नहीं है कि ये खुशबू नहीं, दरअसल सड़ांड है, इंतहाई खौफनाक बदबू है। इन्हें एहसास नहीं होता कि IMF के ज़रिए ये हमें हर साल इमदाद नहीं देते, जंजीरें देते हैं जिनके साथ हम अपनी अगली जनरेशन्स को जकड़ते चले जा रहे हैं, और दोनों तरफ सूट करता है, उधर भी इधर भी। ये जो दरमियान वाले बेचारे पहली दफ़ा खड़े हुए हैं, अब उनके मुकाबले में कभी गुल्लू बट आ जाता है, कभी कोई उल्लू बट आ जाता है। हाँ, कोई ना कोई चीज़ आ जाती है। वो ये जलसे, ये जुलूस, ये वोटर नहीं होते। आपके ख्याल में ये वोट नहीं डालते? डालते होंगे। फिर वोट वो होता है जो काउंट हो। नहीं, आप क्या कहना चाह रहे हैं कि ये वोट काउंट नहीं होते? तुम्हें नहीं पता जो मैं कहना चाह रहा हूं। ओहो, यानी धांधली होगी। होगी, क्या होता है, हर दफा होती है। वो इन्हें तो सूट ही हंग पार्लियामेंट करती है। 97 में नवाज शरीफ 2/3 अक्सरियत लेकर आए थे और हुकूमत इंतहाई तगड़ी थी। और उस तगड़ी हुकूमत का तुमने अंजाम देख लिया। 3 साल पूरे नहीं किए। 3 क्या, मेरा ख्याल है 2.5 साल भी पूरे नहीं किए थे। तो बस इस दफा भी यही होना है। यानी इमरान खान फिर से एक लागर और मफलूज सा वजीर आजम बन के आएगा। वो भी अगर आया तो मैं नहीं समझता कि इस स्प्लिट मैंडेट में इमरान ये एक्सेप्ट भी करेगा। तो बस ठीक है, अपनी 50-60 सीटें लेके साइड पे हो जाए। आज आप बहुत बेटर लग रहे हैं हसन भाई। जाहिर है जो कुछ मैं देख रहा हूं आफ्ताब, इसका अंजाम बिटर नसी है। ओ यार, कुछ ना कुछ तो पॉजिटिविटी लाएं, ऑप्टिमिस्टिक बने हसन भाई। आप भी ना, अफसोस की बात है आफ्ताब, नौजवानों के मैं जब चेहरे देखता हूँ ना, उनकी जब शक्लें देखता हूँ, उन पे वो जो इत्मीनान है खास किस्म का। नहीं, वही वोटर है आपका, वो वोटर आपका है, उसके घर वाले आपके वोटर्स हैं, वो दुरुस्त है। उस हिसाब से तो आप 75-80% वोट भी ले सकते हैं। बात तो है काउंटिंग की। रिटर्निंग ऑफिसर, प्रिजाइडिंग ऑफिसर, ये कौन लगाता है? ये कौन लोग हैं? कौन है जो तनाबे खींचता है? कौन है जो रातों रात नक्शा बदल देता है? आपको उसे चेक करना होगा। अदरवाइज ये 80% वोट जो है ये चौधरी साहब मिथ बन के रह जाएगी। और इस बार मिथ शिथ कोई नहीं होनी जनाब, आप करके देखिए, फिर नए सिरे से काम शुरू कर देंगे। बता रहा हूं आपको मैं। ਇੱਕ ਤੇ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ यार ड्रिल मशीन मिल जाएगी। ਖਾਣਾ ਖਰਾਬ ਹੋ मैं ਮੇਰਾ। भाजी हूं आप पानी कटांगा। यार बात सुनो, हाँ जी। बोर ना करो, थोड़ी देर के लिए बाहर आ जाओ, यहां बैठ जाओ अच्छा, और बाद में कोई बात कर लेना। लो भाजी फिर मैं बाहर आ रहे हैं। और सर अभी ये सेहत कैसा कलर पाया? ये बताओ कि इलेक्शन की तैयारी शुरू कर दी है? क्या खाक तैयारी करें आफ्ताब साहब? अभी से धांधली का सिलसिला शुरू हो गया है। वो कैसे? वाह, हाँ जी, और डांस करेगा। आफ्ताब साहब, एक इंतखाबी हल्का, बल्कि हल्के को छोड़े, एक वार्ड पे आ जाएं आप। यानी यूसी का जो वार्ड है, जी, सर यूसी क्या है? यूनियन काउंसिल का जो एक वार्ड है। यूसी नाजिम को एक एक घर का पता होता है कि कौन सा वोटर उसका है, कौन सा वोटर किसका है। ठीक, अब वो दिन रात धांधली की फैक्ट्रियां चलाएंगे, ओवर टाइम काम होगा, फिर लिस्टें बनेगी कि ये जो हैं ये पीटीआई के वोटर हैं और इमरान खान के सिपाही हैं। अच्छा, इनके नामों को उठाओ
اور دور دراز کے علاقوں میں پھینک دو. پھر کمپیوٹر پہ ایک بٹن ہوتا ہے انٹر, کلچ, وہ دبا دو, انٹر دبا دیں. آٹومیٹکلی آپ کا ہلکا چینج ہو جائے گا, لیکن ووٹ کا حق آپ سے کوئی نہیں چھین سکتا. کیسی بات ہے, چیک کریں ضلالت کی انتہا. کیا گھٹیا پن ہے, اور یہ براڈ ڈے لائٹ میں ہو رہا ہے. کیوں جناب؟ راگو صاحب آپ کا کیا خیال ہے, ہم اس چیز سے غافل ہیں؟ نہیں, غافل نہیں آپ, شکر الحمدللہ, لیکن سدے باپ کیا کر رہے ہیں آپ؟ اوے سدے باب یہ کہ 19 تاریخ آخری ہے, اس سے پہلے چیک کریں. چیک کریں کہ آپ کا ووٹ کدھر ہے, تاکہ فوری طور پہ آپ کی پارٹی, کیونکہ دوسری طرف بھی آپ کے ہاں بھی بڑے ایکٹیو لوگ ہیں, جاگو, ایسی بات نہیں ہے. ان کے جو یو سی ناظم ہیں, جی جی, وہ ان یو سی ناظموں سے زیادہ سمجھدار ہیں. وہ بھی لسٹیں بنائیں. جیسے عمران ریاض خان نے پچھلے دنوں ایک ٹویٹ کیا کہ جناب ہمارا ووٹ اٹھا کے باہر پھینک دیا, ہمیں پتہ ہی نہیں. تو عین ممکن ہے میرا ووٹ وہ تلا گنگ جا کے پھینک دیں. آپ نے حافظ عمار یاسر کو دے دینا وہاں جا کے. جہاں سے آپ بلونگ ہی نہیں کرتے وہاں کیسے جا سکتا ہے؟ کر دیتے ہیں نا, کمپیوٹر ایرر. واہ, اور اگر عدالت کے نوٹس میں یہ بات ان ٹائم آ گئی تو معاملات بالکل تلپٹ ہو جائیں گے. الیکشن چاہے ڈیلے ہو جائے, لیکن آپ نے اس کا پہرا دینا ہے, اس کی نگرانی کرنی ہے. سر یہ تو چاہ رہے ہیں کہ الیکشن ڈیلے ہو جائے, نومبر کی تقرری عمران خان کے ہاتھ سے ہونی چاہیے. وہ کیوں ہونی چاہیے اس کے ہاتھ سے؟ اس نے کہہ بھی دیا کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ نے سنا نہیں کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا, جو ایک لسٹ آئے گی اس میں سے میں ایک نام وہ انہی منی مینا مو کر کے بھی سلیکٹ کر سکتا ہے, کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ سب ایک جیسے ہوتے ہیں اور اپنے ادارے کی انٹرسٹ واچ کرتے ہیں, اپنے ملک کی انٹرسٹ واچ کرتے ہیں. کہیں کہیں کلاٹ آ جاتا ہے جو اس فلو کو روکتا ہے, جیسے آج کل ہے. آج کل مسائل ہیں, ٹھیک ٹھاک مسائل ہیں, اسے فیس کرنا چاہیے. ہاں جی کر رہے ہیں, کیوں نہیں کر رہے؟ ہاں جی کرنا چاہیے, ادروائز کوئی مسئلہ نہیں. عمران خان نہ بھی کرے, کوئی بھی اور کر لے. دیکھیں باجوہ صاحب کو کس نے لگایا تھا؟ نواز شریف نے لگایا تھا سر, اور کس نے لگایا تھا؟ پھر نواز شریف کو گھر کس نے بھیجا؟ باجوہ صاحب نے. ضیاء الحق کو کس نے لگایا تھا؟ بھٹو نے. بھٹو کو گھر کس نے بھیجا؟ ضیاء الحق نے سر, اور کس نے؟ کور کمانڈر منگلا جنرل پرویز مشرف کو سی او ایس کس نے بنایا تھا؟ نواز شریف نے. نواز شریف کو گھر کس نے بھیجا؟ مشرف صاحب نے. تو یہ سمجھنے کی کوشش کریں. عمران کے لانے میں کہتے ہیں نا سلیکٹرز, یہی تھے سارے سلیکٹرز. واہ واہ, تو یہ قطعاً کوئی فرق نہیں پڑتا, اور اب تو بالکل نہیں پڑتا. اگر عمران یہ سمجھتا تھا کہ اپنی پسند کا آرمی چیف لا کے اگلا الیکشن جیتے گا, میں پرانے عمران کی بات کر رہا ہوں, پری اپریل عمران, تو یہ اس کا خیال خام تھا. آج کا عمران اور عمران ہے, اس نے اپنے آپ کو حالات کے حوالے کر دیا ہے. وہ صابر و شاکر عمران ہے, متوکل عمران ہے, اس کو کسی اضافی سپورٹ کی ضرورت نہیں. البتہ اسے نگرانی کی ضرورت ضرور ہے, اور نگرانی محض یہ لوگ نہیں کر سکتے. میں بڑی معذرت سے کہہ رہا ہوں چور صاحب, آپ کے ہاں اکثریت آرام طلب افسروں کی ہے جنہیں آپ نے پارٹی قیادت سونپ رکھی ہے. 3.5-4 سال عمران اگر صرف ایک ہی کام کر لیتا نا, اپنے ٹائیگرز کو امپاور کرتا, ان کو پولیٹیکل ٹریننگ دیتا, ان کے لیے سیمینارز کرواتا. ان بزرگوں سے بے شمار ہر دور کے شیخ رشید موجود ہوتے ہیں. ایک رشید پنڈی والا سر. توبہ توبہ توبہ, کیا بات کر رہے ہیں. شیخ رشید پنڈی والا تو خود ایک سٹوڈنٹ ہے. میں بابائے سوشلزم کی بات کر رہا ہوں. ویری فیمس شیخ رشید لاہوری, معراج محمد خان, حنیف رامے, ہر دور میں ہوتے ہیں. آپ کو تلاش کرنے پڑیں گے, پہلے زیادہ تھے اب کم ہیں. وہ ٹرین کریں. ویسے کیا خیال ہے آپ کا؟ اوے اب بھی وقت ہے چودھری صاحب, یہ کام کرواؤ. یہ بڑا کام کا مشورہ دے رہے آفتاب. یہ ٹریننگ دلوائیں, اور اصولی طور پہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے, کیونکہ آپ کا تعلق پیپلز پارٹی سے بڑا گہرا رہا ہے, کہ بھٹو دور میں ہر ضلع کے اندر پالیٹکس, سوشل ڈیموکریسی, سوشلزم, کیپٹلزم, اس کے اوپر لیکچرز دیے جاتے تھے. ہمارے اوکاڑا میں یہ سارا سلسلہ موجود تھا. میرے والد صاحب یہ کام کرتے تھے. رانا اظہر ایک کیریکٹر ہوا کرتے تھے, وہ یہ کام کیا کرتے تھے. ایک لودھی صاحب ہوا کرتے تھے, کیا نام تھا ناگی صاحب ان کا؟ عالم شیر لودھی. عالم شیر لودھی صاحب. ایک لاشاری صاحب ہوا کرتے تھے. یہ سب یہ کام کرتے تھے. تو آپ کی پارٹی اس وقت نظریہ نہیں تو کم از کم پالیٹکس, کیونکہ ینگسٹرز کو زیادہ پتہ نہیں, میں نے دیکھا ہے ان کے اندر ولولہ ہے, جوش ہے, لیکن سیاست کی جو باریکیاں نا ان کو سمجھنے کی بہت ضرورت ہے. یہاں پر اپنی ایک ٹیم لے کر آئیں جو الیکشن لڑنے کا کرافٹ ہے اس میں ماہر ہوں.
اور معراج محمد خان تو سیکرٹری جنرل رہے ہیں پی ٹی آئی کے. جی جی معراج محمد خان دیکھیں کتنی بڑی بات ہے کہ معراج محمد خان بھی اس پارٹی میں رہے. یہ بھائی صاحب جو بیٹھے ہیں اس وقت یہ بھی اس پارٹی کا فرد تھے, لیکن چونکہ افتاد تباہ کے ہاتھوں مجبور ہو جاتے ہیں, چھوڑا ہے. جنرل حمید گل بڑے بڑے لوگ تھے. یہ وہ جج جسٹس وجی بہت شاندار آدمی ہے ویسے, وہ میں ذاتی طور پہ انہیں بہت پسند کرتا ہوں, اور ان کی بعض باتوں پہ میں نے ایک دو دفعہ کچھ تھوڑی سی گستاخی بھی کر رکھی ہے جس پہ میں بڑا نادم ہوں, کیونکہ وہ عمدہ آدمی ہے. عمران کو چاہیے اور کچھ نہیں تو ان جیسوں کو منائے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آفتاب صاحب آپ. بہرحال ایک بات انتہائی دلچسپ کی ہے عمران نے چند دن پہلے. کسی نے پوچھا کہ پی ٹی آئی کا سب سے بڑا اثاثہ کیا ہے. ان کا خیال ہوگا ڈیجیٹل میڈیا, سوشل میڈیا کی بات کرے گا. ہی سیڈ مریم نواز شریف, کہ مریم نواز ہمارا سب سے بڑا اثاثہ ہے. ہم ذرا ڈاؤن ہوتے ہیں, ہمارے حالات تھوڑے سے دگرگوں ہوتے ہیں, تو وہ کچھ نہ کچھ ایسا ضرور کہہ دیتی ہیں کہ ہمارا گراف پھر وہیں کا وہیں آ جاتا ہے. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ مریم نواز کو اگر ایک لمبی اننگز کھیلنی ہے نا تو فوری طور پہ اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کہ میں بغیر سوچے سمجھے بات کر دیتی ہوں, ایک چیز کو نیگیٹ کرتی ہوں جبکہ حقائق اس کے برعکس ہیں. السلام علیکم. ٹھیک ہو؟ Hello, Afi. کیا حال ہے آپ کا؟ How do you do? اچھا مجھے یہ بتائیے کہ یہاں کیوں تشریف لائی ہیں آپ؟ آفی ہماری ایک ٹیلی فلم بن رہی ہے, ماما جی کا اس میں نائی کا رول ہے, ہمیں ذرا یہ سیٹ چاہیے. وہ سر میری ہے نا ڈیل ہو گئی ہے. کتنے پیسوں میں دیا سیٹ نے؟ اور پیسے کا دے انہوں رول دے رہے ہیں, یادگار ہو جائے گا, دنیا یاد کریے انہوں. ਇਹ ਮਾਮਾ ਜੀ ਦਾ ਕੀ ਨਾਈ ਦਾ ਰੋਲ ਹੈ ਮੈਂ ਬੇਟੇ ਨਾਈ ਦਾ ਰੋਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ. ਤੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਗਨਮੈਨ ਹੈ. ਉਮੀਦ ਨਾਲ ਹੀਰੋਇਨ ਦਾ ਰੋਲ ਕਰੀ ਬੇਟੇ. ਆਵਾਜ਼ ਉਹਦੀ ਹਾਕਰਾਂ ਵਾਲੀ. ਉਧਰ ਦਿਖਾਓ ਜ਼ਰਾ ਮੂੰਹ ਕਰੋ, ਇੱਧਰ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਜ਼ਰਾ. ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ. ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਨਾਗੀ ਸੀ ਅਲਾਦੀਨ ਦੀ ਬਾਂਦਰੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ. ਆਫਤਾਬ ਮੈਂ ਐਕਟਿੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਨਾ ਬੇਬੀ ਨੂੰ ਗੁਲੂਕਾਰੀ ਵੀ ਸਿਖਾਈ. ਅੱਛਾ ਗਾਣਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਜਨਾਬ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੁਨੀਆ ਸੁਣੇਗੀ ਇਹਨੂੰ. ਬੇਬੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਗਾਉਂਦੀ ਭਾਜੀ, ਆਲਮ ਲੋਹਾਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼. अगर अच्छा गाती है तो कोई पीटीआई का नया तराना ही गवा लेते हैं इनसे. चौधरी साहब तराने शराने मैं नहीं गाती. ओ यार कोई गाना ही सुना दो फिर, कोई ऐसी बात नहीं, गाना सुनाओ. हाँ बेटे दो बोल सुना दो. मामा जी वो इजाजत देंगे तो सुनाऊंगी ना. पेज कर इजाजत. چلیں جی گائیں گائیں. यूं हो खोए हुए सर झुकाए, जैसे जाते हो सब कुछ लुटाए, ये तो बाबूजी पहला कदम है, नजर आते हैं अपने पराए. हाँ बड़े धोखे हैं, बड़े धोखे हैं इस राह में, बाबूजी धीरे चलना, प्यार में जरा संभलना. हाँ बड़े धोखे हैं, बड़े धोखे हैं इस राह में, बाबूजी धीरे चलना. ਉਧਰ ਦਿਖਾਓ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਸਟਾਈਲ ਦਿਖਾਓ. ਲਓ ਜੀ. ਇਹਨੇ ਅਖੀਰ ਤੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ 3 ਪੂਛਾਂ ਵਾਲੀ ਚੂਹੀ ਬਣਾ ਲੈਣਾ ਹੈ. ਲਓ ਜੀ ਇਹ ਜਦੋਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ ਭੋਲਾ ਭੋਲਾ ਕਹਿ ਰਹੀ ਸੀ ਮੈਂ ਉਸ ਦਾ ਨਹਾਉਣ ਆਇਆ ਮੈਂ. मैं कखत है लामी, मैं कखत है लाते कीते. ਓਏ ਅੰਮਾ ਜੀ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਚੌਥਾ ਪੰਜਵਾਂ ਚੱਕਰ ਹੈ. ਇਹਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਵਟੇ ਨਹੀਂ ਜਿੰਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵੇਰ ਦੇ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ. लाई भावे यार शरीक है, हाँ साड़क को लाता कीते. ਸ਼ੇਰ ਵੀ ਕੋਈ ਵੱਡੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ. ਲਾਈ ਪਾੜ ਕੇ ਕੋੜਾ ਤੈਂ ਕੀ. اچھا آگے بیٹھ جائیں آپ, بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں. ਕਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਜੀ ਮਰੀਮ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਦੇ ਹਲਕੇ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ. क्या अब हयात पिला में या जहर पिला, आज फैसला कर. या प्यार दा ढोल पवा चोला, या कफन पवा, आज फैसला कर.
اچھا 180 ڈگری پہ ہے یا آب حیات ہے یا زہر ہے, درمیانی چیز کو جوس پی لیتا ہے بندہ, کوئی بیوریج پی لیتا ہے. چودھری صاحب جی کیا حال ہے تہاڈا؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, آپ کیسی ہیں؟ میں مارچ تے گئی ہوں, میرے کو بہو کھلے لگے نا. اتنی مارچ پہ گئی, مجھے بہت مار پڑی. مارچ میں تم بطور بھکاری گئی ہوگی نا؟ بھکاری دی قوم میں بھکاری بن کے تے ونجنا آئی. او بی بی پھر آپ غلط جلسے پہ چلی گئی ہیں, آپ کو شہباز شریف کے جلسے میں جانا چاہیے تھا. ویسے کنا کما لیندے روز دا؟ 15-20 ہزار تے آرام نال آویں دے. 15-20 ہزار؟ جی ہاں. میں ڈولے ڈولے ہوا دیا اے خنجر چلا دے, یا میرا گلا ہے یا چولا پوا یا کفن پوا کھلت. خواتین حضرات ہم لیتے ہیں ایک بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. جی عروبہ, خبر ہے کہ گوادر میں پکڑی جانے والی مچھلی نے ماہی گیر کو راتوں رات کروڑ پتی بنا دیا. سر لیکن وہ چھوٹے سی سائز کی مچھلی ہے, اس میں ایسا کیا خاص ہے؟ چھوٹے سائز کی نہیں ہے, کافی تگڑی. 45 کلو ہے, کروڑوں تک کیسے چلے گی؟ پہلے اس کی مارکیٹ نہیں ہوتی تھی, یہ برما سری لنکا کوڑیوں کے بھاؤ لٹا دی جاتی تھی. اس سے بڑی شاندار چیزیں بنائی جاتی ہیں میڈیکلی جو بڑی امپورٹنٹ ہیں. مثلا انٹرنل سٹچنگ کے لیے آپ کو جو انتہائی باریک فائبر چاہیے, جو دھاگا چاہیے, وہ اس کے سوئم بلیڈر سے بنتا ہے, اور یہ کراکر کہلاتی ہے. لوکل لینگویج میں اس کو سوا کہتے ہیں, سوا مچھی. پہلے 10-10 لاکھ 20-20 15-15 لاکھ کی بکی ہیں. یہ پہلی ہے جس نے کروڑ کراس کیا, اور وہ بھی نیلامی میں. ارے مچھلی اتنے نہیں پائی جاندی ساڈے؟ یہ ساڈے ہی پکڑی, جیوانی کہاں ہے؟ سر اتنے لاہور میں راوی چ ہوئے کتے یا نہر چ یا روئی نالے میں ہو. نہیں روئی نالے تے زندہ نہیں نہ رہ سکتی, ہن انی تے مینوں عقل آ گئی ہے. بھائی راوی میں نہیں رہ سکتی, وہاں پہ آکسیجن لیول 0 ہے, بلکہ بلو 0 ہے. جو آپ جیسے لوگوں نے شاپر پھینکے ہوئے نا نیچے, آپ جب کھدائی کریں گے نا ریور بیڈ کی, ہاں جی, تو اس کے اندر 4-4 فٹ گہری دبیز طے ہے شاپر بیگز کی. وہی سوڑ دینے ہو چیل بوٹی. جی چیل بوٹی از اے پارٹ آف اٹ. اور لاہور کا سارا گاربیج, سارا گند وہ اس کے اندر ڈالا جاتا ہے. پھر وہ آگے چلتے چلتے بلو کی سلیمان کی, اور پھر یہ لنک کینال جب آگے جا رہی ہوتی ہے, اس میں پورا انڈسٹریل ویسٹ, سارے کا سارا صنعتی فضلہ وہ اس میں پھینکا جاتا ہے, اور یہ پانی آگے جا کے سارے ساؤتھ پنجاب کو سیراب کرتا ہے. سر کہتے ہیں کہ چناب جو ہے وہ بھی اب بڑا پولوٹڈ ہو چکا ہے. جی جی, وہ پیچھے سے پولوٹڈ آتا ہے. سر فلٹر کرنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے. اس کا پلانٹ ہے جو دریا سوانگ کے اوپر کام شروع کرنے والا ہے, ایگزیکٹلی وہی یہاں پہ بھی لگنے والا ہے. اور میرا خیال ہے یہ جو روڈا ہے, جو دریا راوی سے متعلق ایک ادارہ قائم کیا گیا ہے, اس نے بہت سارا بجٹ اس کام کے لیے رکھا ہے. سر اگر یہ ہمارے دریا صاف ہو جائے تو وہ مچھلی ادھر آ سکتی ہے؟ وہ جو نہیں, وہ دریائی مچھلی نہیں ہے, سمندری مچھلی ہے میرے بھائی. سر ہم ہیڈ بلو کی گئے تھے پکنک منانے, تو کھانے کے بعد نا وہ جو کھانا بچا نا, تو ہمارے پاس کنڈی بھی تھی. میں کہ یار مچھلیاں پکڑنی ہیں, تو وہ گنڈوئے پکڑنے کی بجائے نا میں نے وہ لگا کے تو میں نیچے کرتا, تو تھوڑی دیر بعد وہ ختم ہو جاتا. وہ مچھلیاں تھی کہ کتے تھے کہ ہر چیز کھا لیں گے؟ احمق آدمی, تم پلوٹ کرتے رہے اس نہر کو, اس دریا کو. ایک ہی وجہ ہے سر, گڈویا زیادہ ٹیسٹی ہوتا ہے. مچھلی گڈوئے کو بہتر سمجھتی ہے, کیچوا اس کے لیے زیادہ ٹیسٹی ہے. یہ جو کتے ہیں نا اچھی بریڈز کے, یہ سالن والن نہیں کھا سکتے. یہ لیبراڈور کو کھلانے کی غلطی نہ کرنا. کیوں کی کرے گا بھائی؟ تھپڑ دے گا ایک. ایک تے لیبراڈور نو ہورے پتہ نہیں کی سمجھے یار, میرے ہتھے چڑھیا ہوئے نا میں دس دیا لیبراڈور نو چپیڑ مارنی. لیبراڈور کو اپنے آپ نو سر, السیشن کو مارا کرو نا. السیشن کو کال ہی میرا لت پڑوا لوں اپنی. السیشن بہت بھڑا ہوتا ہے, اور سارا جو این کر کے منہ کھولتا ہے, اتلے تے تھلے والے دند. ولف ہوتا ہے نا, یہ ولف کا لڑائی والا کتا ایڈا ایڈا, لڑائی ہوندی سی کتیاں دی ساڈے پرے, بولی کتا. لیکن یہ غیر قانونی ہے اور اس پر کڑی سزا ہونی چاہیے. کیوں سزا ہونی چاہیے؟ جانوروں کے ساتھ بے رحمی ہے. وہ خود تو نہیں لڑنا مرنا چاہتے,
یہ آپ کی تماشبینی، آپ کی شوقینی کی نظر ہوتے ہیں. ہوتا یہ کہ ایک مار دیتا ہے اس کو، ہاں جی دوسرے کو قتل کر دیتا ہے، اور جو بچ جاتا ہے اس کو یہ مار دیتے ہیں. کیوں؟ براق کر دیتے ہیں نا، یوتھنائز کر دیتے ہیں اس کو. وہ فیتی فیتی ہو چکے ہوتے ہیں. وہ چھڑ دے یار تو کی کت کھانا پاتا ہے تے کرو مچھی والے پاسے آؤ. اس طرح دے اور بھی کافی کیس ہونے نے. پچھلے سال انگلینڈ میں بھی بالکل ایسا ہی واقعہ ہوا تھا، لیکن وہ تلاش کتے نے کیا. کتا واک کر رہا تھا میاں بیوی کے ساتھ، تو کسی جگہ جا کے نا اس نے پنجے مارنے شروع کر دیے. تو اس نے غور سے دیکھا، بندے نے، کہتا ہے کوئی چیز گلیٹر کر رہی ہے. اس نے نکال لیا تو گولڈ کوائن تھا، واہ، پرانا. دیٹ واز پرائس لیس. میرے کتے نے بھی اس طرح جا کے ایک جگہ فرولنی شروع کر دی. میں کہا لو جی گولڈ کوائنس. میں اتنے گیا تو ایڈا سپ نکلا ہے جناب. کتے نے میں اسی ٹائم یوتھنائز کیتا. ایک آدمی نے فلی مارکیٹ سے ایک پیالہ خریدا، اور وہ بہت پرانا نکلا اور وہ منگ ڈائنیسٹی کا تھا. واو، اس کی قیمت کروڑوں روپے ہے. ساڈے پنڈ چوں بھی دیگ نکلی سی کس چیز کی؟ چولاں دی. اور اے منصر ورگے دے ایڈے ٹھنڈے نصیب ہوندے نے، کوئی شے لبے بھی نہ تے ایویں 10-12 روپے دی ہوندی ہے، بس زیادہ نہیں. سر ویسے ہوندا سی کس ٹائم سڑک تو چیز لب جانی تے ایویں انہوں سنبھال لینا کہ پتہ نہیں کتنی مہنگی ہوئے گی. سر اسی طرح میرے ساتھ ایک واقعہ ہوا. میں تقریباً 15-16 سال کا تھا. ہمارے محلے میں باہر سے لوگ آئے تھے، ان کے پاس تھے لیرے. تو لیرا جو اس کا نوٹ تھا تقریباً 1500 لیرا کا یا 1000 لیرا کا تھا. تو ہم لوگوں نے پیسے ڈال کر ہم لاہور آئے. کرنسی ایکسچینج والے کے پاس جب آئے تو اس نے ہمیں 16 یا 17 روپے دیے. 250-300 کرایہ لگ گیا. 250-300 کرایہ لے آ رہے ہیں، 250-300 دی روٹی کھا. اخیر پھر اپنے لیرے بیچ کے گئے. خواتین حضرات، we'll take a break. Stay with us. ویلکم بیک. خواتین حضرات، بریک میں ہمیں جوائن کیا ہے ڈمی میوزیم سے آئے کنگ خان TRY. اور یہ آپ نے کیا حرکت کیا؟ انداز ڈفرنٹ ہونا چاہیے. وہی کہ شوگر کوٹ کر کے انٹرو میں بھی آپ کو ریئیکٹ کرنا چاہیے. ہمیشہ یوں کرتا تھا، آج میں نے کہا بھائی واہ. اور اپنی ساری پینٹ گلی کر لی تھی. ہے کوئی امیراں والی گل؟ ارے یار، آپ امیر غریب کے جھنجٹ سے نکلے. یار مہنگا اینکر ہے، تو بہت پیسے. چلیں، اگر اللہ کو منظور ہوا تو آپ بھی مہنگے اینکر بن جائیں گے. جناب سلیم صافی صاحب، کیا حال چال ہے؟ آداب عرض ہے، آداب عرض ہے. یہ جو آپ کے شو میں بونڈی کامیڈی ہو رہی ہے، اس سے اچھا تو میرے شو میں ہوتی ہے. یہ واقعی بھونڈی کامیڈی ہے. آپ کے شو میں تو میل بروکس آیا ہوا تھا. میں کہتا ہوں جیری لوئس نے اسکرپٹ لکھا ہوگا. کیا شاندار کامیڈی تھی. آپ کی مراد کون سے والے شو سے ہے؟ ارشاد بھٹی صاحب کو آپ ڈریگ کر کے بیچارے کو خوار کرتے رہے. جیری لوئس بھٹی. ارشاد بھٹی نو تسی اپنے شو دا امان اللہ سمجھ رہے سی. وہ آیا انجی یہ پینٹ. نہیں، ارشاد بھٹی تو ہے، بڑی اچھی مخالیہ گفتگو کر لیتا ہے وہ بندہ، کیونکہ اس کا سٹائل یہی ہے. لیکن اس دن وہ جو بھی کر رہا تھا، اچھی مناسب گفتگو کر رہا تھا. ٹرن آف یہ تھے. جناب کو اصل حقیقت پتہ ہی نہیں ہے. ایکچولی وہ لائنز میری تھی جو میں اسے دے رہا تھا. اپنے پاؤں پہ آپ نے خود ہی کلہاڑی مار لی. اچھا، اب بھی کچھ لوگ سمجھتے تھے کہ یہ نیچرل تھا، وہ خام خواہ وارد ہوئے، آپ نے ناراضی کا اظہار کیا، اور ایکچولی یہ سارے کا سارا اسکرپٹڈ تھا، ڈن ان اے ویری بیڈ وے. لیکن تھا کیوں؟ ایک متھ ہے کہ کامیڈی میں کی گئی بات، لائٹر نوٹ پہ کی گئی بات، اس کا بڑا نوٹس لیا جاتا ہے، بڑی شاندار ہے، بڑی بکتی ہے، ریٹنگ آتی ہے. ریٹنگ کامیڈی سے نہیں آتی، ایک کومبو سے آتی ہے. جی آپ کہہ رہے ہیں اسکرپٹ تھا. ہاں اسکرپٹ تھا، میں مانتا ہوں، کیونکہ میری ریٹنگ نہیں آ رہی آفتاب صاحب، اور یہ کرنا بہت ضروری تھا. سلیم صاحب تسی ایک بہت بڑے صحافی ہو، میں تانوں ماننا وا. دیکھیں پہلی بات اگر شو دی ریٹنگ چکنی ہے نا، تسی مینوں انج بلاؤ شو. نہیں، مینوں شو دی ریٹنگ چکنی دی لوڑ کوئی نہیں. آپ میری بات سنیں نا. پہلے تو میں آپ سے ناراضی کا اظہار کرتا ہوں. یوں نہیں کرتے، آگے سے کہتے ہیں کیوں یا کیا ہے وجہ. اس کا مطلب ہے یہ استفسار ہے. یہ اچھا جی، افتستار. اگر جناب کو یاد ہو، میں نے آپ سے کیا کہا تھا؟ میں نے کہا تھا جب آپ مجھے انوائٹ کریں گے اپنے شو میں نیکسٹ ٹائم، یہ شخص نہیں ہونا چاہیے. میں تانوں کی کہنا سلیم صاحب، میں ہمیشہ تہاڈے ہاتھ. آپ کی کریڈیبلٹی کیا ہے بھائی؟ آپ اپنا دکھاؤ کیا کیا جرنلزم میں. نہیں، اسے تو میں لازمی بلاتا ہوں نا. پہلے تو میں ایسے چیزا لیتا تھا، وہ اچھا خاصا میچور ہو گیا. ہماری انویسٹمنٹ ہے اس کے. چٹے آگے نہیں، پچھلے 1.5-2 سال ہم نے جو تمہارے اوپر انویسٹمنٹ کی ہے. ویسے اگر تبدیل نہ ہوئے تو یہیں رہو گے، یاد رکھنا.
ਯਾਰ ਤਬਦੀਲ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਹਾਂ, ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਕੰਮ ਤੇ ਕਰ ਰਿਹਾ ਆਪਣਾ ਮੂੰਹ ਤੇ ਆਨੇ। अरे तग आ गया मेरा की कसूर जे पसंद आ गया। चेक नहीं कर रहे हैं, तग आ गया मेरा की कसूर जे पसंद आ गया। ये आपने देखा नहीं है, लेकिन बम्ब आ गया मेरा की कसूर जे पसंद आ गया। जी हाँ, ये भी गाना है, बहुत अच्छा गाना। अरे बम आ गया भी है ना करे। किसी और को भी मौका देना चाहिए। आपको अंदाजा नहीं है आपके साथ कौन सी बड़ी बला बैठी है। देखिए ये मुझे बला कह रहे हैं, इनको ख्याल रखना चाहिए। नहीं बला, Behave yourself, किंग खान। आपको कहता तो छोटी सी बला कहता, मैं अपने आप को कह रहा हूँ ये जो बला बैठी वो है। सेल्फ मॉकरी कर रहे हैं। नहीं मैं कोई सेल्फ मॉकरी नहीं कर रहा, मैं हकीकत बयान कर रहा हूँ। ਤੁਸੀਂ ਨਜ਼ਦੀਕ ਬਹਿ ਕੇ ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਲਾ ਹੀ ਲੱਗਣਗੇ। सारे मिल के बोलो। ये मुझे एक बात बताइए जनाब, ये खान ने क्या किया है वहाँ पे धरने में, वहाँ पे वापसी की कॉल क्यों दी है, मुझे बताइए। अच्छा नहीं, आपको क्या इतराज क्या है? जनाब आली, एक मोमेंटम बना हुआ था, इतनी मुश्किल से लोग वहां पहुंचे थे, अभी दिन चढ़ रहा था कि खान ने बोला ओके बाय बाय खल्लास खत्म। ये नहीं होता जनाब, नो। नहीं, वो तो डी चौक में नहीं बैठ सकते थे ना, ज्यादा ये था कि H9 पार्क में चले जाते। लेकिन सर पार्क में इतने लोगों की जगह बनती नहीं थी जितना वो हजूम था। नहीं, वो इर्द गिर्द काफी लोग रहते, सड़कों पे भी रहते, अपना आप शो करते। एक आध दिन मजीद लोग क्योंकि आ रहे थे, बहुत से तो बेचारे रास्ते में वापस गए। लेकिन ये बात भी दुरुस्त है कि केओस हो सकता था बहुत। जी ब्लड शेड की तरफ बात जा सकती थी। तो आपस की बात है, ब्लड शेड की तरफ तो किसी भी वक्त जा सकती है। जी बिल्कुल। कौन गारंटी देगा? वो जो एक प्लान जी है जिसको आप कहते हैं, वो किसी भी वक्त आ सकता है। सर आपको लगता है कि अब जब दूसरी दफा इमरान खान कॉल देंगे तो इतने लोग इकट्ठे हो जाएंगे? इमरान खान से आप 50वीं दफा कॉल दिलवा लें, लोग आएंगे, इसलिए कि लोग उससे इश्क करते हैं, मोहब्बत करते हैं। तो जैसे ये धरना खत्म कर दिया या लॉन्ग मार्च खत्म कर दिया, अगली बार भी यही होता है, तो कुछ दोनों साइड से कोई रिजल्ट बज़ाहिर अब ये लगता है कि ये आइंदा कोई मौका देगा नहीं। उसने एक बात बड़ी क्लियर कर दी है, लोगों ने उस पर कुछ ज़्यादा गौर नहीं किया। उसका एक फिक्रा, मैं ऑडियंस से भी कह रहा हूँ क्योंकि यंगस्टर्स हैं, आप बताइए कि एक फिक्रा क्या था, आप बताएं किंग खान। बहुत सारे थे लेकिन मेरे ज़हन में नहीं आ रहा। अपनी गुफ्तगू में, अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इधर उधर उसने हमने ठेका नहीं लिया हुआ। यस, वाह। एंड आई वाज एक्सपेक्टिंग दिस फ्रॉम शकील साहब कि मैंने ही ठेका नहीं लिया हुआ, मैं ही जिम्मेदार नहीं हूं, तुम लोग भी जिम्मेदार हो। लेकिन बहरहाल ये बात जरूर साबित हो रही है कि जो इसके जिम्मेदार है ना इस सारे मामले के, उनकी टॉप प्रायोरिटी वतन अजीज नहीं है। इमरान ने जब ये कह दिया ना कि ये ठेका अब सिर्फ मैंने नहीं उठाया हुआ, आप भी कुछ शो करें कि इस मुल्क का दर्द आपको भी है। दिस टाइम मुझे लग रहा है कि इमरान इज वेरी सीरियस। उसको अब आप घर इस तरह नहीं भेजेंगे, किसी और तरह से भेज दें तो भेज दें, अब इस तरह नहीं भेजेंगे। जहाँ तक रही बात जलसा कॉल अप क्यों किया गया था, पता है आपको? किस बात का कॉल अप इसलिए किया था कि लोगों का इंटरेस्ट जीरो था, इसलिए 30,000 आए। साफी साहब रास्ते बंद कर दिए मैं गए थे। यही कहने वाला था कि वो राना सनाउल्लाह जो कहते थे कि अटक पुल से गुजरने नहीं दूंगा, 20 लोग इस्लामाबाद में नहीं घुसने दूंगा, उन्होंने अगर कंटेनर्स ना लगाए होते। उन्होंने तो और बड़ी बड़ी वाउज ले रखी थी कि अगर ये हो गया तो ये हो जाएगा। तो जनाब एक ऐसा करते हैं यहाँ पे, लाले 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 साडा माल लाले, सेड़ा पन्नो लाले, गोल गोल लाले, ओ फड़ लो भाइयों। ये कुछ तरबूज फरोशी है जी सर। और बहुत हिट, सुपर हिट जा रहा है। ओए होए, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? मैं तो अपने माँ प्यो का लाडला हूँ, ये मुझे क्या कवा दिया। तो जनाब क्यों ना ये खुला चैलेंज आज राना सनाउल्लाह एक भी कट नहीं, वो जो बीच उस पे लानत भेजे। मैं ये कह रहा हूँ अब कह दो वो सामने कैमरा है सलीम साफी, अब कह दो कि राना सनाउल्लाह कोई रुकावट नहीं डालेंगे, कोई रास्ते बंद नहीं होंगे, लोगों को जो है वो आने दिया जाएगा, फिर खुला चैलेंज है। देखें जरा किस पे कितना है दम। बिल्कुल ख़वातीन हज़रात, बात यहाँ पर ये करना चाहूँगा कि बात बैठ के भी हो सकती है। आना चाहते हैं तो बड़े शौक से आएँ, लेकिन इस बार आते हुए ज़रा एहतियात बरतिएगा क्योंकि सारे अरेंजमेंट्स मुकम्मल हो गए हैं और इस बार आपके गर्दन से आपको दबोच कर यूं फेंक दिया जाएगा
फेंका तो आपको काफी पहले जा चुका है, लेकिन आप मान नहीं रहे। हजरात, ओह माय गॉड, इलेक्शन इलेक्शन इलेक्शन, इस टाइम हर बंदे ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ। जी और बैठ जाओ आप। ਭਾਜੀ ਉਹਨੇ 3 ਚੱਕਰ ਲਾਏ, ਉਹਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਭਾਜੀ। अरे मैं कह सकता हूँ, मैं सीनियर सहाफ़ी हूँ, आपको तो पता है अफगानिस्तान और इधर उधर दगरगू रहता हूँ मैं, कोई मुल्क ऐसा मैंने नहीं छोड़ा दुनिया का। अलास्का का नाम सुना होगा आपने, वहाँ पे मैं गया तो पोलर बियर का बच्चा मैंने देखा बैठा हुआ था, तो मैंने बोला छोटा है बच्चा है, शरारत किया, टपा क्या कर रहा है यहाँ पे अकेला बैठा हुआ है, तुम्हें डर नहीं है? उसने भाईजान मेरी तरफ मुड़ के देखा, फिर वो बच्चा नहीं था, ਐੜੀਆਂ ਐੜੀਆਂ ਉਹਦੀਆਂ ਮੁੱਛਾਂ। मुझे तो पता नहीं चला, आधा पानी में था जब वो खड़ा हुआ है। ये पंजा वो। वैसे आप भी शिकार पे गए हैं, तो आपके साथ ऐसा वाकया क्यों नहीं हुआ? मेरे साथ बहुत खतरनाक वाकयात हुए हैं। सर खतरनाक क्या फेस किया आपने? सुअर। वो पोलर बियर से ज्यादा? और सुअर गैंडा सिफत चीज होती हो तो पागलों की तरह टक्कर मारता। सर कहते हैं इतने जोर से आके लगता है कि गाड़ी का पूरा इंजन ही पीछे से धकेल देता है। जी पीछे कर देता। उसकी जद में नहीं आना चाहिए। हमारा एक दोस्त था, वो बचा ही इस तरह कि वो जब बिल्कुल करीब हुआ तो उसने जंप कर दिया था, वो नीचे से गुजर गया। ये कौन सी जंप थी? थे वो बड़ा अच्छा शिकारी है, मेकन, इमरान मेकन इज अ वेरी गुड हंटर। मैंने बड़ी दफा उसका जिक्र किया और बड़ा फिट आदमी है। मुझे एक दफा कुत्ता पड़ गया, पीछे भाग रहा था, मैंने जंप किया और नीचे से गुजर गया। वापस मुड़ के आके फिर काट के चला गया। और जाते उसने कहा भी एडा तो ब्रूस ली है। ਭਾਜੀ ਜੇ ਆ ਜਾਵੇ ਉਹ ਅਚਾਨਕ ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕੀ ਕਰੀਏ? अगर आप मुसल्ला है ना। नहीं मुसल्ला ना भी खा लिया नहीं फिर तो आपका हाल ही कोई नहीं ना। अच्छा अगर मुसल्ला तो बस फिर उसे करीब आने दें। अच्छा जी, जब बिल्कुल करीब आ जाए तो फिर उसको फायर मारे। ਜੇ ਭਾਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਜ ਸੋਟਾ ਹੈ मतलब गन नहीं हैगी, फिर ਉਹਦਾ ਕੀ हल है? तो अपने आप को मारो, बोलेगा पागल बंद है भाई इसके साथ। आफ्ताब साहब जी ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਰੱਬਾ ਇੱਕਦਮ ਬੱਤੀ ਆਵੇ ਨਾ ਤੇ ਡੈਕ ਚੱਲਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਆਵੇ। But Hazrat will take a break. Stay with us. Welcome back. But Hazrat, आज का गाना हमने फिल्म चिंगारी से लिया है। कतील शिफाई के लिरिक्स हैं और बहुत खूबसूरत कंपोजिशन ख्वाजा खुर्शीद अनवर की। गाया मैडम नूरजहां ने, पेश करने जा रही हैं साइमा मुमताज़। कली कली मंडलाए भवरा, कहीं भी चैन न पाए, सभी से नैन मिलाए, पगला हर जाए इसके मन को भाए, हम दुखियारे बिरहा के मारे छुप छुप नीर बहाए, हमें रुलाता जाए भंवरा, आपने सुख पाए। झूठी है सब ताने, क्या होती है प्यार भरी ले हर जाए क्या जाने, घात लगाने आए भंवरा, बात बने उड़ जाए।
इस छलिए की चोरी काश मेरा बन जाए भंवरा और कहीं न जाए। कली कली मंडलाए भंवरा कहीं भी चैन न पाए। सभी से नैन मिलाए पगला हर जाए कहलाए। ब्रावा ब्रावा